आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नहीं है कोई भी माबूद सिवाय अल्लाह के और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हैं। हदिया वज़ाइफ चैनल में मेरे तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं माँ की अज़मत और एहतराम पर बात करूँगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सकें। मौजूद सामीन कराम, इंसान जब दुनिया में आता है तो बहुत से रिश्ते उसके आसपास होते हैं। वो सब रिश्ते वक्त के साथ साथ ख़त्म हो जाते हैं, मगर एक रिश्ता जो मरते दम तक इंसान के साथ रहता है वो रिश्ता बाप और माँ का होता है। माँ तो वो हस्ती है कि जिसके जज्बों और मोहब्बत में कोई मिलावट नहीं होती। माँ के बग़ैर ये दुनिया अधूरी है। बच्चा जब पैदा होता है तो जिस रिश्ते से वो सबसे पहले मिलता है वो रिश्ता माँ का होता है। खुदा ने यूं ही तो माँ के कदमों तले जन्नत नहीं रखी। माँ तो शय ही ऐसी है कि जिसके लिए जन्नत भी कम है। अगर जन्नत से भी कोई अजीम मुकाम होता तो वो भी इस अजीम हस्ती के कदमों के लिए कम होता। माँ जो अपनी औलाद की खुशी में सबसे ज़्यादा खुश होती है और औलाद को कोई दुख हो तो माँ ही सबसे ज़्यादा दुखी होती है। दुनिया में सबसे बदकिस्मत इंसान वो है जो अपनी माँ की कदर ना कर सका। माँ की कदर उनसे पूछो जिनकी किस्मत में माँ की मोहब्बत नहीं है, शफ़क़त भरी छाँव नहीं है। मैं अगर माँ की शान और अज़मत पर सारी ज़िंदगी भी लिखूँ और बोलूँ तो ये ज़िंदगी कम पड़ जाए। मेरी माँ जिसने मुझे इस उम्र तक पहुँचाया, मुझे इस काबिल बनाया कि मैं माँ के बारे में कुछ बोल सकूं, जिसने मेरी हर ख्वाहिश को लबों तक आने से पहले पूरा किया। खुदा कभी किसी को अपनी इस अजीम नेमत से महरूम ना करे और सब माँओं को हमेशा सलामत रखे ताकि ये दुनिया ऐसे ही खूबसूरत रहे। प्यारे दोस्तों, मेरी माँ आज इस दुनिया में मौजूद नहीं है, लेकिन मैं आज जो कुछ भी हूँ अपनी माँ की वजह से हूँ। माँ, ये कामयाबियाँ, इज़्ज़त, ये नाम तुमसे है। खुदा ने जो भी दिया मुकाम तुमसे है। तुम्हारे दम से हैं खिले मेरे लहू में गुलाब। मेरे वजूद का सारा निज़ाम तुमसे है। जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ। जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ। जहाँ जहाँ है मेरा एहतराम तुमसे है। मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि एक मरतबा सूरह फातिहा और 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर मेरी वालदा के लिए दुआ करें और इसका सवाब उनको पहुँचाएँ। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत फ़रमाए और उनको जन्नत में आला मुक़ाम अता फ़रमाए और मुझे और मेरे बहन भाइयों को इस काबिल बनाए कि हम अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बन सकें। आमीन। एक हदीस में है कि जहमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल, मैं महाज़ जंग पर जाने का इरादा रखता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मशवरा करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुम्हारी माँ ज़िंदा है? उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि उसी से वाबस्ता रह कि जन्नत उसके कदमों में है। कहते हैं जब इंसान माँ बाप के लिए दुआ करना छोड़ देता है तो उसका रिस्क रोक दिया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरी माँ ज़िंदा होती तो मैं नमाज में अल्लाह के हजूर खड़ा होता। माँ आवाज़ देती और मैं नमाज छोड़कर दौड़कर माँ के पास चला आता और दुनिया वालों को बताता कि माँ की अज़मत क्या होती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे हुस्न सलूक का कौन ज़्यादा मुस्तहिक है? आपने फरमाया, तेरी माँ। अर्ज़ किया, फिर कौन? आपने फरमाया, तेरी माँ। पूछा, फिर कौन? आपने फरमाया, तेरी माँ। पूछा, फिर कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा बाप। कुरान पाक में सूरह बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करते रहना और रिश्तेदारों और यतीमों और मोहताजों के साथ भी नरमी से बात करना और नमाज़ पढ़ते रहना और ज़कात देते रहना। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अगर वालिदैन में से एक या दोनों बूढ़े हो जाएं तो उनको उफ़ तक ना करना और ना उन्हें झड़कना और उनसे अदब और नरमी से बात करना और मोहब्बत और खाकसारी से उनके आगे कंधे झुकाए रखना और उनके हक़ में दुआ करते रहना कि ए मेरे परवरदिगार, जिस तरह इन्होंने मेरे बचपन में मुझे शफ़क़त से पाला है, इसी तरह तू भी इन पर रहमत नाजिल फरमा। प्यारे दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि
ماں والدین کا نافرمان اگر روزہ رکھے اور نماز پڑھے یہاں تک کہ وہ اس میں منفرد بن جائے اور وہ اس حال میں مرے کہ اس کے والدین اس سے ناراض ہوں، تو اللہ تعالیٰ سے وہ اس حال میں ملاقات کرے گا کہ وہ اس پر شدید غضبناک ہوگا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے والدین کو گالی دی اس کے سر پر جہنم میں اس قدر انگارے برسیں گے جس قدر آسمان سے زمین پر بارش کے قطرے برستے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ہر گناہ میں سے جتنا چاہے اور جب چاہے اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا ہے، لیکن ماں باپ کی نافرمانی کے گناہ کا مواخذہ دنیا ہی سے شروع ہو جاتا ہے اور اسے معاف نہیں کیا جاتا۔ یاد رکھو کہ جب تم اپنی ماں یا باپ کے آگے سے زبان چلاتے ہو، ان سے سختی سے بات کرتے ہو، ان کو جھڑکتے ہو، اس وقت آسمان پر اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے تمہیں لعنت کرتے ہیں اور آسمان اور زمین کانپنے لگتے ہیں اور توبہ اور استغفار کرتے ہیں۔ تمہاری نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کس کام کا جب تم سے تمہارے والدین ہی خوش نہیں ہیں؟ اور کہتے ہیں کہ کوئی بھی قربانی کے میزان پر پورا نہیں اترتا، بس ایک ماں ہی پوری اترتی ہے۔ اجاڑ بے آباد مکہ میں اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ اللہ کے سہارے تنہا رہنے کی سعی حضرت ہاجرہ نے کاٹی تھی، جہاں پانی کا ایک قطرہ نہیں تھا، انسانوں میں سے کوئی ایک انسان بھی وہاں موجود نہیں تھا۔ گہرے گھپ بادل، ویران وادیاں، ویرانی کے اندھیرے، چرند پرند، پانی نہ کھیتی۔ سرزمین مکہ پر پہلی صحیح ماں نے کاٹی اور وہ بھی تنہا کاٹی۔ اللہ کے سہارے اپنی جان و مال کی قربانی ایک ماں نے دی۔ اس سرزمین پاک پر پہلا حوصلہ اور صبر ماں کا آزمایا گیا، پہلا امتحان ماں کا لیا گیا اور پہلی آزمائش میں بھی ماں کامیاب ہوئی، پہلا معجزہ ماں کے لیے ہوا۔ اللہ پر کامل توکل کا ثبوت ماں نے دیا۔ جو سامعین، کوئی بھی دوست، کوئی بھی رشتہ دار آپ کے لیے 24 گھنٹے کام نہیں کرتا، آپ کے ماں باپ ہوتے ہیں جو آپ کے لیے پورا دن کام کرتے ہیں۔ آپ اگر بیمار ہو گئے اور ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گئے تو صرف ماں ہے جو سارا وقت آپ کے سرہانے بیٹھی رہے گی۔ آپ کے دوست، رشتہ دار بس آتے جاتے رہیں گے، لیکن ماں وہاں سے ہلے گی بھی نہیں۔ تبھی تو اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کو سمجھانے کے لیے ماں کو چنا کہ جتنا ماں آپ کو پیار کرتی ہے میں اس سے 70 گنا زیادہ تمہیں چاہتا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ تو وہ ہاتھ جو کوئی بھی اولاد ماں پر اٹھاتی ہے یا باپ پر اٹھاتی ہے اس کو آگ میں جلنا ہی جلنا ہے۔ پیارے دوستو، میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، ماں کی قدر ان کی زندگی میں ہی کرنی چاہیے، کیونکہ ماں کا انتقال ہو گیا تو آپ کو جو گھر ہے وہ قبرستان لگے گا۔ محل میں آپ رہتے ہوں، چاہے آپ کے گھر کروڑوں روپے کا ہو، لیکن وہ آپ کے لیے قبرستان ہو جائے گا۔ گھر کی رونق ماں سے ہوتی ہے، وہ چلی گئی تو نہ تو گھر کی رونق ہوگی اور جب تک وہ زندہ ہے تو اس کی کوئی بھی قدر نہیں کرتا، کیونکہ یہ مفت میں جو مل گئی ہے، جب یہ نہیں ہوگی تو پھر پتہ چلے گا۔ ہر تہوار پر، ہر فنکشن پر آپ کو ماں یاد آئے گی۔ تو دوستو، جو لوگ ماں باپ کی قدر ان کی زندگی میں کرتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، تو وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ اللہ کی بڑی نظر ہوتی ہے ایسے لوگوں پر، وہ لوگ زندگی کی ٹھوکروں سے بچ جاتے ہیں۔ میری بات ہمیشہ ایک یاد رکھیے گا کہ کسی شخص نے اپنے ماں باپ کی زندگی میں ان کی دعائیں لے لیں تو ان کے انتقال کے بعد بھی وہ شخص جو ہے وہ کامیابیوں کی بلندیوں پر ہوتا ہے۔ کامیابیاں اس شخص کے قدموں کو چھوتی ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ کا کرم ہوتا ہے، اس کو پھر دنیا میں لوگوں کے پیر پکڑنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ خدا را ماں کی محبت کی قدر کیجیے اور اس کی نافرمانی سے بچیں۔ دشمن بھی ان کے حبیب ہوتے ہیں، ماں ہوتی ہے جن کے پاس وہ خوش نصیب ہوتے ہیں۔ ماں کا رتبہ سب سے بلند ہے، وہ ایک بیش بہا دولت ہے۔ بے شک وہ ماں قابل رشک اور سرمایہ افتخار ہے، جو بچے کے اخلاق سنوارتی ہے، اچھی تعلیم دیتی ہے، آداب زندگی سکھاتی ہے، پاکیزہ ماحول عطا کرتی ہے اور عزت نفس کا درس دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی اطاعت اور فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو دوستو، یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور کمنٹس کر کے بھی مجھے اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ مزید نئی ویڈیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔